पाकिस्तान व्हाइट वॉश से बच गया। 5वां T20 42 रन से जीत लिया। कीवीज 135 रन के ताक़ुब में 92 रन पर ढेर। इफ्तिखार अहमद के 3 शिकार। मोहम्मद नवाज और शाहीन शाह अफरीदी ने 2-2 खिलाड़ियों को पवेलियन भेजा। पाकिस्तान ने पहले खेलते हुए 134 रन बनाए। डेब्यू करने वाले हसीबुल्लाह खाता ना खोल सके, 0 पर पवेलियन लौटे। बाबर आजम 2 चांस मिलने के बावजूद 13 रन बना सके। मोहम्मद रिजवान 38 और फखर जमान 33 रन बनाकर नुमाया रहे। नवाज शरीफ नून लीग के वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार हैं। बिलावल वजीर आज़म बने तो कबूल करेंगे, इलेक्शन इल्तवा की कोशिश पर मुज़ाहमत करेंगे। शहबाज शरीफ का ऐलान। मरियम नवाज की अवाम से शेर पर मुहर लगाने और नवाज शरीफ को वजीर आज़म बनाने की अपील। कहा यह महज इलेक्शन जीतने की नहीं, अवाम को महंगाई से निजात दिलाने की जंग है। बिलावल भुट्टो का नवाज शरीफ को मुनाज़रे का चैलेंज। समा के प्रोग्राम मेरे सवाल में गुफ्तगू में बोले, लीगी कायद फिर मुसल्लत होना चाहते हैं। उन्होंने वापस आकर अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट और जजेस से हिसाब लेना है। नून लीग ने मिसाके जमहूरियत को तबाह कर दिया। आजाद उम्मीदवारों को साथ मिलाएंगे, 172 का नंबर क्रॉस कर जाएंगे। कराची और सिंध उजाड़ दिया, पंजाब उजाड़ने आए हैं। लाड़काना और नारोवाल का मुकाबला कर लें। अगर लाड़काना बेहतर हुआ तो सियासत छोड़ दूंगा। नवाज शरीफ का लेवल नहीं कि अंडर ट्रेनिंग से मुनाजरा करते। एहसन इकबाल का जवाब। कहा हमारे कायद का नाम एहतराम से लें, अगर जबान ठीक ना की तो जवाब देना जानते हैं। अब्दुल अलीम खान की लाहौर में भरपूर इंतखाबी मुहिम। साबिक अरकान असम्बली गुल आगा और एजाज हुसैन का सदर IPP की मुकम्मल हिमायत का ऐलान। अब्दुल अलीम खान आज खानेवाल का दौरा करेंगे। PP 209 में इंतखाबी मुहिम का जायजा लेंगे। कराची में PTI के उम्मीदवार अरसलान खालिद पर हमला। PTI का MQM पाकिस्तान के कारकुनान पर हमले का इल्जाम। इलेक्शन कमीशन से सख्त नोटिस लेने का मुतालबा। कराची के इलाके हैदरी में भी पीपल्स पार्टी के ऑफिस में तोड़ फोड़। PS 130 से पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार का MQM कारकुनान पर हमले का इल्जाम। CCTV फुटेज भी सामने आ गई। तोशाखाना केस में 2 गवाहों के बयानात कलमबंद, एक पर जिराह मुकम्मल। ग्राफ ज्वेलरी सेट और ब्रेसलेट वॉच के तखमीने के लिए पाकिस्तानी कौंसिल खाने ने राब्ता किया। तहफ़ की मालियत का तखमीना लगाने वाली कंपनी के मुलाजिम इमरान का बयान। बनी गाला के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर का बयान कलमबंद कराने पर बानी PTI का एतराज। हम इंशाअल्लाह ताला इंडिपेंडेंस के साथ मिलके 172 क्रॉस करेंगे। अभी से राब्ते में है, 8 फरवरी को हम आपको सरप्राइज देंगे। मुझे वजारत छोड़ना चाहिए था, मैंने कोशिश किया। वालिद साहब ने उस पर कहा कि मैंने ज़बान दिया, मैं अपने ज़बान पे कायम हूँ। दुनिया भर में डिबेट्स होते हैं। मैं अपना पार्टी का वजीर आजम का उम्मीदवार हूँ, नून लीग अपना पार्टी का जो वजीर आजम का उम्मीदवार है वो आए मेरे साथ नेशनल TV पे डिबेट करे। बिलावल भुट्टो ने नवाज शरीफ को मुनाज़रे का चैलेंज दे दिया। बोले लीगी कायद फिर मुसल्लत होना चाहते हैं। उन्होंने वापस आकर अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट और जजेस से हिसाब लेना है। नून लीग ने मिसाके जमहूरियत को तबाह कर दिया। 9 मई के बाद पाकिस्तान की सियासत को बहुत नुकसान पहुंचा। PP चेयरमैन का समा के प्रोग्राम मेरे सवाल में इंटरव्यू। बोले आजाद उम्मीदवारों को साथ मिलाएंगे, 172 का नंबर क्रॉस कर जाएंगे। नवाज शरीफ नून लीग के वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार हैं। वोट को इज्जत दो का मतलब लोड शेडिंग खत्म करना है। शहबाज शरीफ कहते हैं बिलावल वज़ीर आज़म बने तो कबूल करेंगे, इलेक्शन इल्तवा की कोशिश पर मुज़ाहमत करेंगे। लीगी सदर की IPP रहनुमा ओन चौधरी से मुलाकात। NA 128 की इलेक्शन मुहिम भरपूर अंदाज में चलाने पर इत्तेफाक। मरियम औरंगजेब कहती हैं नून लीग ने जिन जमातों से सियासी इत्तेहाद किया वो जिसे चाहें टिकट दें। शेर पर मोहर लगाएं, नवाज शरीफ को वजीर आजम बनाएं। मरियम नवाज की अवाम से अपील। NA 119 में इंतखाबी मुहिम से मुतालिक मुशावरती इजलास से खिताब। कहा यह महज इलेक्शन जीतने की नहीं, अवाम को महंगाई से निजात दिलाने की जंग है। मरियम नवाज NA 130 पर वालिद की इंतखाबी मुहिम चलाने के लिए भी तैयार। 23 जनवरी को रैली की क़यादत करेंगी।
دیر ہی شیر کا شکار کر سکتا ہے، بلاول بھٹو کا کوٹ ادو میں جلسے سے خطاب۔ بولے مخالفین کہتے تھے ہم نے پنجاب میں دودھ کی نہریں بہا دیں، لاہور سے الیکشن لڑ رہا ہوں تو پتہ چلا حلقے میں پانی ہی نہیں، شو بازی سے کام لیتا ہوں نہ ہوائی باتیں کرتا ہوں، اقتدار میں آ کر 10 نکات پر عمل کرنے کا وعدہ۔ پاکستان اور ایران کے سفارتی تعلقات معمول پر آنا شروع، نگران کابینہ کی منظوری کے بعد تہران سے نجی پرواز 100 مسافروں کو لے کر لاہور ایئرپورٹ پہنچ گئی۔ گزشتہ دنوں پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی پر پروازیں معطل تھیں۔ ثانیہ کی جگہ ثنا، شعیب ملک نے اداکارہ ثنا جاوید سے دوسری شادی کر لی۔ الحمدللہ کے کیپشن کے ساتھ قومی کرکٹر نے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر شادی کی تصاویر اپلوڈ کی۔ اداکارہ ثنا جاوید کی بھی دوسری شادی، پہلا بیاہ گلوکار عمیر جسوال سے رچایا تھا۔ سوشل میڈیا پر ملا جلا رد عمل، کسی نے مبارکباد دی تو کسی نے شعیب اور ثانیہ کی علیحدگی پر افسوس کا اظہار کیا۔ پاکستان اور ایران کے سفارتی تعلقات معمول پر آنا شروع، نگران کابینہ کی منظوری کے بعد تہران سے نجی پرواز 100 مسافروں کو لے کر لاہور ایئرپورٹ پہنچ گئی۔ گزشتہ دنوں پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی پر پروازیں معطل تھیں۔ ثانیہ کی جگہ ثنا، شعیب ملک نے اداکارہ ثنا جاوید سے دوسری شادی کر لی۔ الحمدللہ کے کیپشن کے ساتھ قومی کرکٹر نے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر شادی کی تصاویر اپلوڈ کی۔ اداکارہ ثنا جاوید کی بھی دوسری شادی، پہلا بیاہ گلوکار عمیر جسوال سے رچایا تھا۔ سوشل میڈیا پر ملا جلا رد عمل، کسی نے مبارکباد دی تو کسی نے شعیب اور ثانیہ کی علیحدگی پر افسوس کا اظہار کیا۔ ہم انشاءاللہ تعالی انڈیپینڈنس کے ساتھ مل کے 172 کراس کریں گے۔ ابھی سے رابطے میں ہے، 8 فروری کو ہم آپ کو سرپرائز دیں گے۔ مجھے وزارت چھوڑنا چاہیے تھا، میں نے کوشش کیا، والد صاحب نے اس وقت کہا کہ میں نے زبان دیا، میں اپنے زبان پہ قائم ہوں۔ دنیا بھر میں ڈبیٹس ہوتے ہیں، میں اپنا پارٹی کا وزیر اعظم کا امیدوار ہوں، نون لیگ اپنا پارٹی کا جو وزیر اعظم کا امیدوار ہے وہ آئے میرے ساتھ نیشنل ٹی وی پہ ڈبیٹ کرے۔ بلاول بھٹو نے نواز شریف کو مناظرے کا چیلنج دے دیا، بولے لیگی قائد پھر مسلط ہونا چاہتے ہیں، انہوں نے واپس آ کر اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ اور ججز سے حساب لینا ہے۔ نون لیگ نے میثاق جمہوریت کو تباہ کر دیا، 9 مئی کے بعد پاکستان کی سیاست کو بہت نقصان پہنچا۔ پی پی چیئرمین کا سما کے پروگرام میرے سوال میں انٹرویو، بولے آزاد امیدواروں کو ساتھ ملائیں گے، 172 کا نمبر کراس کر جائیں گے۔ نواز شریف نون لیگ کے وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہیں، ووٹ کو عزت دو کا مطلب لوڈ شیڈنگ ختم کرنا ہے۔ شہباز شریف کہتے ہیں بلاول وزیر اعظم بنے تو قبول کریں گے، الیکشن التوا کی کوشش پر مزاحمت کریں گے۔ لیگی صدر کی آئی پی پی رہنما اون چودھری سے ملاقات، این اے 128 کی الیکشن مہم بھرپور انداز میں چلانے پر اتفاق۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں نون لیگ نے جن جماعتوں سے سیاسی اتحاد کیا وہ جسے چاہیں ٹکٹ دیں۔ شیر پر مہر لگائیں، نواز شریف کو وزیر اعظم بنائیں، مریم نواز کی عوام سے اپیل۔ این اے 119 میں انتخابی مہم سے متعلق مشاورتی اجلاس سے خطاب، کہا یہ محض الیکشن جیتنے کی نہیں، عوام کو مہنگائی سے نجات دلانے کی جنگ ہے۔ مریم نواز این اے 130 پر والد کی انتخابی مہم چلانے کے لیے بھی تیار، 23 جنوری کو ریلی کی قیادت کریں گی۔ دیر ہی شیر کا شکار کر سکتا ہے، بلاول بھٹو کا کوٹ ادو میں جلسے سے خطاب، بولے مخالفین کہتے تھے ہم نے پنجاب میں دودھ کی نہریں بہا دیں، لاہور سے الیکشن لڑ رہا ہوں تو پتہ چلا حلقے میں پانی ہی نہیں، شو بازی سے کام لیتا ہوں نہ ہوائی باتیں کرتا ہوں، اقتدار میں آ کر 10 نکات پر عمل کرنے کا وعدہ۔ اور ملک کے بیشتر حصوں میں شدید سردی کے ڈیرے، بالا علاقوں میں موسم ٹھنڈا ٹھار، اسکردو میں پارہ -9 ڈگری تک گر گیا، لاہور میں سرد ہوائیں شدت برقرار، کراچی میں موسم خشک، خیبر پختونخوا پنجاب کے میدانی علاقوں میں دھند، موٹر ویز اور اہم شاہراہوں پر حد نگاہ انتہائی کم۔